अस्सलाम वालेकुम। पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूं साइमा खान। पंजाब में 2 बरस में छठे इंस्पेक्टर जनरल पुलिस की तैनाती ने जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नर्स पर सवाल उठाया है, वहीं नए आईजी के इंतखाब पर पुलिस सर्विस के अंदर से भी आवाजें उठी हैं। शुएब दस्तगीर की जगह इनाम गनी को बतौर आईजीपी मुकर्रर करने के बाद खबरों के मुताबिक लाहौर पुलिस के अफसरान में बेचैनी की लहर दौड़ गई और उन्होंने काफी खुलकर अपनी नाराजगी का इजहार किया है। कराची के साबिक कैपिटल सिटी पुलिस अफसर और साबिक डायरेक्टर FIA वसीम अहमद का कहना था कि पंजाब पुलिस की मौजूदगी में सूरत हाल निहायत मायूस कुन है। इसमें कोई शक नहीं कि शुएब दस्तगीर एक ईमानदार शोहरत के हामिल अफसर हैं। ये बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है जिसका असर इदारे पर आएगा। जूनियर अफसरान के मोराल पर भी इससे असर पड़ेगा। वसीम अहमद का मजीद ये कहना था कि जब तक सियासी हुकूमत पुलिस के मामलात में दखल अंदाजी करती रहेगी और खिदमतगारी को यकीनी नहीं बनाएगी तो ये इदारे की इफादियत को मुतासिर करेगा। किसी भी फोर्स के लिए ज़रूरी है कि मेरिट की बुनियाद पर तबादले किए जाएं, लेकिन यहाँ हमें खुफिया एजेंडा नज़र आता है। ये मुनाफकत है। जब आप सिंध के पुलिस अफसरान का तबादला करते हैं तो विफाकी हुकूमत का रवैया मुख्तलिफ होता है, लेकिन दूसरे सूबे में विफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत एक सफ़े पर नजर आती है। अगर अगस्त 2018 के हवाले से बात की जाए तो अगस्त 2018 में हुकूमत के क़याम के बाद डॉक्टर कलीम इमाम की तैनाती और फिर उनकी तब्दीली से शुरू होने वाली ये लहर मोहम्मद ताहिर, अमजद जावेद सलीमी, आरिफ नवाज खान और शुएब दस्तगीर से होती हुई इनाम गनी तक आ पहुंची है। शुएब दस्तगीर तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान सबसे ज्यादा अरसा यानी कि 9 माह तक पंजाब पुलिस के सरबराह के ओहदे पर तैनात रहे, लेकिन फिर एक अफसर की तैनाती का तनाज़ा उनकी रुखसती की मुमकिना वजह बन गया है। क्या वजूहात हैं इतनी तेजी के साथ तब्दीलियों के, जानेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है राजा अजहर, रुकन सिंध असेंबली PTI। बहुत शुक्रिया सर फैज़ TV से बात करने के लिए। आज बात कर रहे हैं हम कि बहुत तेजी के साथ तब्दीलियां की जा रही हैं। कोई 7वां IG और 5वें चीफ सेक्रेटरी जिनकी तारीफ आप करते हैं, फिर उन्हीं को तब्दील कर दिया जाता है। क्या वजूहात हैं इसमें? जी बहुत शुक्रिया। वैसे तो मेरे ख्याल से अगर पंजाब की नुमाइंदगी होती तो उस हवाले से वो बेहतर जवाब दे सकते हैं। देखिए, मैं एक चीज समझता हूँ कि टीम में तब्दीली करने से अगर हमारे सूबे की बेहतरी के लिए कोई इक़दाम अगर किए जाते हैं तो टीम में तब्दीली करने से कोई फर्क नहीं पड़ता जी। मैं समझता हूँ कि हमारे सूबे के जो वज़ीर आला हैं और इस टाइम हमारे जो PM साहब हैं, अगर हम ये समझते हैं कि पुलिस के अंदर जो है वो लाकानूनियत नहीं है, पुलिस अपने रिफॉर्म्स को ठीक तरीके से अमल पैरा नहीं हो रही, पुलिस की वजह से अगर हमारी सूबे की आवाम को रिलीफ नहीं मिलता और उसका तमाम तरह जिम्मेदारी देखें हमेशा बड़े इदारे की सरबराह की होती है। अगर वहां पे ये चीज देखी जा रही है कि सरबराह के चेंज होने से फर्क नहीं पड़ा तो डेफिनेटली टीम को चेंज किया जाता है। मैं समझता हूँ कि पंजाब में जिस तरीके से आपने कहा कि जी 6वां या 7वां IG चेंज हो रहा है, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि इसके पीछे भी एक सियासी दबाव है सर। लेकिन इतनी तेजी के साथ तब्दीली तो किसी भी हुकूमत में नहीं आई। ये 3 साल में 7वां IG, 5वां चीफ सेक्रेटरी, एक बड़ी बात होती है। तो मैं बात कंप्लीट कर लूं। असल में मैं थोड़ा सा पंजाब की ब्यूरोक्रेसी को उतना नहीं जानता हूं, लेकिन जहां तक मेरी नॉलेज है मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। ठीक है, मैं अपनी वफाक की हुकूमत को रिप्रेजेंट करता हूं। मेरा कहना ये है कि देखिए, आजकल आपको पता है कि पुराने दौर में IG और चीफ सेक्रेटरी चेंज करने के लिए भी बड़े बड़े मुंह खोले जाते थे, लेकिन इस दफा जब हम ये देखते हैं कि ये ब्यूरोक्रेसी पुरानी है, न्यू PTI की ब्यूरोक्रेसी नहीं है। जब हम किसी ऑफिसर को चेंज करते हैं तो डेफिनेटली वफाक की ओपोजिशन के अंदर बहुत सारी कायम कमेटियों के अंदर जाके इस पे शोर शराबे होते हैं, क्योंकि उनकी पसंद का आदमी जब नहीं लगता, जिनसे वो जुल्म सितम कराते हैं गरीब लोगों पे, तो डेफिनेटली वो शोर तो हमेशा शोर मचाता है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला साहब चाहते हैं कि कोई ऐसा ईमानदार ऑफिसर जो कम अज कम हमारे इस सूबे की बेहतरी के लिए काम कर सके। KPK का IG जो दुरानी साहब जिनका इंतकाल हो चुका है, हमें बड़ा फख्र था, उन्होंने KPK की पुलिस के अंदर एक बेहतरीन रिफॉर्म्स लाए थे। आज भी लोग उनको याद करती है। सर, आप जिसकी तारीफ करते हैं, PTI गवर्नमेंट जिसकी तारीफ करती है, उसको सबसे पहले तब्दील कर दिया जाता है। नहीं, ऐसा नहीं है। उनकी जिम्मेदारी आपको पता है, फेडरल में उनकी रिक्वायरमेंट होगी थी, हमें उनकी जरूरत महसूस हुई थी कि ऐसे ईमानदार अफसर फेडरल में आए और यहाँ पे
कानून साजी करें, यहाँ पे हमें बेहतर मशवरे दें ताकि हम अपनी फेडरल की पुलिस को भी बेहतर कर सकेंगे। दुरानी साहब को नीचे नहीं किया गया था, दुरानी साहब को अपग्रेड करने की कोशिश की जा रही थी। तो मैंने उनकी एक मिसाल दी। हम चाह रहे हैं कि पंजाब के अंदर भी बहुत सारे मामलात हैं। हम चाह रहे हैं कि न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पंजाब पुलिस में इन्वॉल्व हो, तमाम सियासी जमातों का जो है वो जोर खत्म होना चाहिए ताकि पुलिस गैर सियासी हो और सूबे की आवाम को तहफ़्फ़ुज़ देने में अहम किरदार अदा कर सके। उस जदोजहद की वजह से टीम में तब्दीली जब मुमकिन होती है तो वो करनी पड़ती है। अच्छा राजा साहब, आपको ऐसा लगता नहीं राजा अजहर साहब के इससे जो जूनियर स्टाफ होगा उनको काफी हद तक जाहिर है जब इतनी तेजी के साथ तब्दीलियां होंगी तो वो भी कहीं ना कहीं यही सोचेंगे कि हमें भी किसी भी वक्त तब्दील किया जा सकता है? देखिए, मैं समझता हूँ कि जो ईमानदार अफसर है उसको किसी भी इदारे में लगाया जाए क्योंकि उसकी ईमानदारी के ऊपर उसके इदारे में चलना होता है। सर, तो जितने भी अफसरान तब्दील हुए हैं सब बेईमान थे क्या? कोई खास वजह तो होगी ना, कोई खास वजह तो होगी ना सर तब्दीली की। मैंने कहा ईमानदार ऑफिसर की हर इदारे में जरूरत महसूस होती है जी। अगर ईमानदार ऑफिसर है, अगर उसको चेंज भी किया जाता है, इंसान है, हम भी इंसान है, हमसे भी गलती हो सकती है। मैं ये नहीं कह रहा कि पंजाब हुकूमत की गलती नहीं हुई होगी, हुकूमत की भी गलतियां होती है, लेकिन अगर ईमानदार ऑफिसर है, अगर उसको चेंज किया जाता है तो उसको ये फख्र होता है कि मुझे कहीं जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, हो सकता है मेरे इस इदारे को मेरी जरूरत होगी तो तब मुझे इस इदारे में लगाया गया। जहां तक आपने छोटे अफसर की बात की है, मैं ये समझता हूँ कि छोटे अफसर की भी हमारी लिए मिसाल है, चाहे वो ASI हो, सफाई हो, कांस्टेबल हो, SHO हो, SP हो या SSP हो या DIG लेवल के लोग हो, कि पंजाब पुलिस को भी समझना चाहिए कि हुकूमत भी चाहती है कि हमारी जो पुलिस है वो गैर सियासी हो ताकि इनके ऊपर किसी किस्म का प्रेशर बिल्डअप ना हो और ये गैर सियासी होके ऐसे काम करें कि पंजाब पुलिस का भी जो है वो मोरलिटी पूरी दुनिया के अंदर मशहूर हो, जो हम भी चाहते हैं। अच्छा राजा अजहर साहब, PTI वो वाहिद जमात है जिसकी जो हमेशा डोनाल्ड ट्रंप की भी मिसाल देती रही है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप अपने फेवरेटिज्म की वजह से काफ़ी ज़्यादा इस मामले में मशहूर थे कि उनको जो पसंद आता था अफसर उसको वो तैनात करते और जो नहीं पसंद आता था उसको वो हटा देते थे, लेकिन PTI ने भी कुछ इसी किस्म की मिसाल कायम की है। क्या कहेंगे आप? देखिए जी, पसंद नापसंद पे हुकूमतें नहीं चलती हैं, पर पसंद नापसंद पे हुकूमतें अगर हम चलाएंगे तो माजी वाला हाल हमारा भी होगा जी। अगर इसमें आप ये समझिए कि पंजाब हुकूमत ने बिल्कुल क्लियर अल्फाज में ये कहना चाहता हूँ कि अगर PTI पंजाब की या PTI हमारी जो पंजाब की गवर्नमेंट अगर इस ख्वाहिश का इजहार पे लगी हुई है तो हमारे सरबराह इमरान खान साहब कभी भी पसंद नापसंद की चीजों को ना उन्होंने कभी लाइक किया है, ना वो चीजों को कभी लाइक करेंगे। ये जरूर है एक दो जगह पे एक्सपेरिमेंट जरूर हो सकता है, लेकिन ये चीज हमें ख्याली से निकल जाना चाहिए कि इमरान खान साहब के सामने हम किसी की पसंद या नापसंद का मामला करेंगे। जाहिर सी बात है, हुकूमत पहली दफा मिली है, हम भी हमारी भी कोशिश होगी कि हम पंजाब पुलिस को इस मोटिव पे लेके आए कि पंजाब पुलिस का पूरी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के अंदर ऐसा नाम हो कि हमारे IG, हमारे तमाम पुलिस अफसरान का जो है मोरल बुलंद। अच्छा राजा अजहर साहब, आज पीपल्स पार्टी की जानिब से भी एक बयान आया है कि पंजाब हुकूमत IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी को रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया समझकर तब्दील कर देती है। क्या कहेंगे आप इस बयान के हवाले से? वो पीपल्स पार्टी का तो देखें वतीरा है, उनको पता है कि सिंध के अंदर हम जो है जिस तरीके से अपोजिशन का रोल प्ले कर रहे हैं, इससे पहले 2018 से पहले शायद ही सिंध सूबे के हवाले से इतना मीडिया ने उठाया होगा, इसमें मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है। तो वो उनके कहने का मैं क्या जवाब दूं आपको। हम अगर रोजमर्रा पे चीजें चेंज करें तो बिलावल साहब आप कराची में आए ना, कम से कम आपके कराची आने से कम ये होता है कि इस कराची के अंदर ना थोड़ी सी एक्टिविटी आना शुरू हो जाती है। तो मैं तो चाहूंगा कि बिलावल साहब आप कराची में रहा करें ताकि इस कराची के अंदर रोजमर्रा जिंदगी की मामूलात जो है वो बेहतर हो सके। IG पंजाब चीफ सेक्रेटरी सूबे की जरूरत होती है। सूबा अगर ये समझता है कि चीफ सेक्रेटरी या IG काम जिस तरीके से करना चाहिए नहीं कर रहे तो वो हुकूमत का अख्तियार है कि वो उनको चेंज कर सकते हैं ना। तो ये क्या सूबे सिंध के अंदर आपकी जब मनमानी पूरी हो जाती है, IG पंजाब से जब रिलेटेड काम सब हो जाते हैं तो 2 साल का एग्रीमेंट होता है वो भी चेंज कर देते हैं। इसका क्या मतलब है?
ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ راجہ اظہر رکن سندھ اسمبلی PTI ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی بیان دیا جاتا ہے تو بلاول بھٹو صاحب خود تشریف لے کر آئیں، ان مسائل کو دیکھیں، ان تبدیلیوں کو دیکھیں، اس کے بعد بات کریں۔ لیکن دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ پنجاب میں 2 برس میں چھٹے انسپیکٹر جنرل پولیس کی تعیناتی نے جہاں پاکستان تحریک انصاف کی گورننس پر سوال اٹھا دیا ہے، وہیں نئے IG کے انتخاب پر پولیس سروس کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ جتنے بھی لوگ اب تک تبدیل کیے جا چکے ہیں، ان پر جو الزام لگائے گئے تھے وہ بھی اب تک ثابت نہیں کیے گئے ہیں، لیکن تبدیلیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ شعیب دستگیر کی جگہ انعام غنی کو بطور IGP مقرر کرنے کے بعد خبروں کے مطابق لاہور پولیس کے افسران میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ اسی حوالے سے کچھ مزید بات کریں گے۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے عاجز دھامرا، سیکریٹری اطلاعات پیپلز پارٹی سندھ۔ بہت شکریہ سر فیض TV سے بات کرنے کے لیے۔ آج بات ہو رہی ہے کہ پنجاب میں 2 برس میں چھٹے پولیس کی تعیناتی ہوئی ہے، انسپیکٹر جنرل پولیس کی، جبکہ کافی تیزی کے ساتھ یہ تبدیلیوں کا سلسلہ جاری ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، بالکل یہ بات آپ نے ٹھیک کی کہ پنجاب میں تبادلوں کی بارش ہو رہی ہے، بالکل۔ اور دوسری بات کہ کبوتر جب بلی کو دیکھتا ہے تو آنکھیں بند کر کے تھوڑی دیر کے لیے وہ سمجھتا ہے کہ شاید وہ بلی کے کھانے سے بچ جائے گا اور بلی انہیں نہیں دیکھے گی، مگر گورننس کی بات کرنے والے، گورننس کے دعوے دار حکومت عمران خان اور روزگار جو ہیں، وہ جواب دیں پوری قوم کو کہ ایک صوبے کے IG کو جب تبدیل کیا جا رہا تھا، جس کا نام صوبہ سندھ ہے، اس کو کابینہ کو یہ اختیار نہیں تھا، ایک صوبائی گورنمنٹ کو، یہ اسمبلی کو اختیار نہیں تھا کہ وہ IG کو ٹرانسفر کریں۔ میں مثال دے رہا ہوں AD خواجہ صاحب کی، ساری میڈیا ون سائیڈڈ تھی اور تمام جوڈیشری نے بھی کہا کہ آپ ٹرانسفر نہیں کر سکتے، مگر یہاں پر 5 چیف سیکریٹری اور 7 IG جو ہے وہ تبدیل ہو چکے، اس لیے کہ آپ خود نائل ہیں اور اپنی نائلی کو چھپانے کے لیے آپ ٹاپ بیوروکریسی میں اس طرح کے ٹرانسفر اور پوسٹنگ کرتے ہیں۔ جب آپ ٹرانسفر اور پوسٹنگ کرتے ہیں اتنی بڑی جلدی ٹینیور کے اندر، تو ظاہری ہے گورننس کے ایشوز ہوتے ہیں، تو یہ نائلی ہے جو کھلم کھلا عیا ہو چکی ہے قوم کے سامنے۔ صحیح۔ عاجز دھامرا صاحب، پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی یہ بیان سامنے آیا تھا کہ پنجاب حکومت IG پنجاب اور چیف سیکریٹری کو روزمرہ اشیاء، جو استعمال ہونے والی اشیاء سمجھ کر تبدیل کر رہی ہے، کیا کہیں گے؟ آپ کی جانب سے یہ بیان آیا ہے۔ میں نے تو کہا ہے کہ بارش ہو رہی ہے اور جس طرح خرید و فروخت ہوتی ہے کہ کسی دکاندار سے کوئی چیز اچھی لگی، وہ خرید لی اور پسند نہیں آئی تو گھر سے واپس آ کے وہ واپس کر دی، اس طرح ٹرانسفر اور پوسٹنگ کو مذاق بنا دیا ہے پنجاب میں۔ اور وہ صوبہ جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اس میں وسیم اکرم پلس جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور یہ پرائم منسٹر صاحب نے پہلے ہی بیان دے دیا تھا کہ وہ ان کو سکھا رہے ہیں کہ حکومت کیسے کی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں پنجاب کے عوام کے ساتھ جو 11 کروڑ سے زیادہ کا ایک صوبہ ہے، اس کے ساتھ یہ مذاق ہے کہ عمران خان صاحب کے ایک جو وسیم اکرم پلس ہے، اب تو وہ وسیم اکرم صاحب خود شرماتے ہوں گے کہ ان کا نام اس طرح ایسے شخص کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو یہ PTI کی نائلی ہے، ہم شروع سے کہتے تھے کہ یہ نائل ہے، یہ جعلی ہے، اپنی نائلی کو چھپانے کے لیے اور ٹاپ بیوروکریسی میں ٹرانسفر پوسٹنگ کر کے دراصل باقی جو 2 سال کا عرصہ بچا ہے، تو یہ پیغام دے رہے ہیں پوری قوم کو کہ بھائی ہم سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اور وہ اپنا ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ اچھا عاجز دھامرا صاحب، ایک سروے کے مطابق کہا جا رہا ہے KPK میں حکومت ہے PTI کی، تو 53% لوگ ان سے خوش ہیں کیونکہ ظاہر ہے ان کی حکومت ہے۔ اگر بلوچستان کی بات کی جائے تو 55% لوگ خوش ہیں، پنجاب کی حکومت کی بات کی جائے تو 55 اور 50% لوگ ناخوش ہیں، اسی طرح سندھ میں بھی اتنے ہی % لوگ ناخوش نظر آ رہے ہیں PTI کی گورنمنٹ سے۔ کیا کہیں گے آپ؟ پنجاب میں سروس تو دکھائیں، اتنی زیادہ عوام ناخوش ہے، تو PTI کا مقابلہ کس سے ہے آگے چل کر؟ پنجاب میں مقابلہ پیپلز پارٹی سے ہوگا یا نون لیگ سے ہوگا؟ ان کا مقابلہ اپنی نائلی سے ہوگا کہ وہ کس طرح اپنی نائلی سے مقابلہ کریں گے۔ تو PTI جو ہے وہ عمران خان کے اپوزیشن کے بیانات اور اپوزیشن دور کے جو ان کے جو تنقید اور دعوے، وہ اور جو ان کا 5 سال کا دور گزرے گا، ان دونوں کو کمپیئر کر کے الیکشن کیمپین چلے گی، اور پھر دیکھنا یہ سروے اپنی جگہ ہوتے رہتے ہیں، مگر اصل عوام کی سروے ہوتی ہے ووٹ اور الیکشن میں۔ یہ دیکھیں، یہ الیکٹرانک ووٹنگ کی بات کیوں کرتے ہیں؟ یہ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کو مینیج کر کے ان کی کارکردگی تو انہوں نے دیکھ لی کہ کس طرح ان کی کارکردگی پہ ان کو ووٹ ملے گا، تو یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ایک مشین آ جائے جس کو یہ مینیج کریں اور ایک سسٹم کو لاک کریں
اور قوم کے ساتھ ایک بار پھر کھلواڑ کریں، مگر ایسا ہوگا نہیں. تو اصل میں مقابلہ جو ہوگا وہ سابقہ عمران خان اور موجودہ عمران خان کے درمیان ہونے والے تضادات اور بیانات کے درمیان ہوگا. اچھا عاجز دھامرا صاحب، آپ کو نہیں لگتا کہ اتنی تیزی کے ساتھ جو تبدیلیاں کی گئی ہیں اس سے پولیس افسران کا مورال کہاں پر جائے گا، اور جتنے لوگ اب تک تبدیل کیے گئے ہیں ان پر کسی بھی قسم کا کوئی الزام ثابت بھی نہیں کر سکے ہیں یہ لوگ؟ دیکھیں، مجھے حیرت اس بات پہ ہو رہی ہے کہ پولیس ریفارم کی بات بڑی شدت کے ساتھ انہوں نے کی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ KPK کی طرح پورے ملک میں، بلکہ جہاں جہاں PTI سرکار تھی بلوچستان اور پنجاب میں، تو یہ پولیس ریفارم لائیں گے. ان کے لیے 100 دن انہوں نے ایک ٹائم رکھا تھا، اپنا جو ہنی مون پیریڈ تھا ان کا. آپ نے دیکھا کہ جو ناصر درانی صاحب جو پولیس ریفارم کے لیے پنجاب میں لائے گئے تھے وہ استعفیٰ دینے میں مجبور ہو گئے تھے، وہ بھاگ گئے تھے. اس کے بعد ہو کیا رہا ہے؟ اس کے بعد یہ ریفارمز ہیں کہ 7 IG آپ نے 3 سال میں تبدیل کر دیے. مطلب آپ اپنے ہی موقف سے جس طرح یوٹرن لے رہے ہیں، آپ بتا رہے ہیں پوری قوم کو کہ آپ کوئی ریفارم نہیں لائیں گے. آپ ایک صوبے میں ریفارم نہیں لا سکتے، پولیس کے اندر ریفارم نہیں لا سکتے، تو آپ الیکٹورل ریفارم کی جو بات کر رہے ہو اس پہ قوم کس طرح بات کرے گی؟ اچھا عاجز دھامرا صاحب، آپ سے پہلے ہمیں جوائن کیا تھا راجہ اظہر، رکن سندھ اسمبلی تھے PTI. ان کی جانب سے جب ہم نے ان سے سوال کیا کہ اتنی تیزی کے ساتھ آپ تبدیلیاں کر رہے ہیں، کیا رہے گا آگے چل کر مورال آفیسرز کا، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی بہتر کارکردگی نہیں نظر آ رہی ہے، بہتر کارکردگی نظر آئے گی تو ہم یہ تبدیلیاں روک دیں گے. اب میں کیا کریں؟ مطلب اتنے لوگوں میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی بہتری نہیں دیکھنے میں آئی ان کو. میں ہنس رہا ہوں اور مجھے ہنسی کنٹرول میں نہیں ہو رہی ہے کہ کارکردگی، بھائی آپ کی اپنی کارکردگی کیا ہے؟ اگر آپ بیوروکریسی کے ان 2 افسران کی کارکردگی پہ کوسچن مارک کر رہے ہو تو آپ کا وسیم اکرم پلس کیا کر رہا ہے؟ تو آپ اعتراف کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ ان سے کام کون لے گا؟ ان سے چیف منسٹر لے گا، بعد میں صوبائی حکومت لے گی. تو جب سندھ میں اس طرح کی کوئی تبدیلی آتی ہے، کوئی ٹرانسفر آتی ہے یا IG کی، تو آپ مذاق اس کو قرار دے دیتے ہیں. پورے ملک میں آپ جوکر بن جاتے ہیں سندھ کے اوپر تنقید کرنے کے لیے. تو یہ نااہلی دراصل اپنی بزدار کی نااہلی ہے اور خود پرائم منسٹر عمران خان کی نااہلی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ بزدار کو کہیں نہ کہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو کہیں نہ کہیں تبدیلی کی ضرورت ہے؟ وہ کریں گے نہیں، کیونکہ عمران خان کی تبدیلی تو یہی ہے نا. کیونکہ PTI گورنمنٹ تو یہی کہتی ہے نا کہ ہم نے سندھ گورنمنٹ سے زیادہ، وزیر اعلیٰ سندھ سے زیادہ ترقی ان تمام تر چیزوں میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے کی جا رہی ہے. ماشاءاللہ بہت ترقی کی ہے، اس بات تو میں ایکسپٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ٹرانسفر پوسٹنگ میں جس طرح کارکردگی دکھائی ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے، اور اللہ معاف کرے کہ میرا صوبہ ایسی کارکردگی دکھائے. صحیح ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اس وقت عاجز دھامرا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سیکریٹری اطلاعات پیپلز پارٹی سندھ، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ اتنی تیزی کے ساتھ تبدیلیاں جو کی جا رہی ہیں وہ کافی حد تک غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور تبدیلیاں نہ ہوں تو زیادہ اچھا ہے، کیونکہ اس سے نہ صرف جو اہلکار اور پولیس افسران ہیں ان کا مورال بھی ڈاؤن ہوگا. کراچی کے سابق کیپٹل سٹی پولیس افسر اور سابق ڈائریکٹر FIA وسیم احمد کا بھی یہی کہنا تھا کہ پنجاب پولیس کی موجودہ صورتحال نہایت مایوس کن ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ شعیب دستگیر ایک ایماندار شہرت کے حامل افسر ہیں. یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے جس کا اثر ادارے پر بھی آئے گا اور اس سے جونیئر جو افسران کے مورال پر بھی کافی زیادہ اثر پڑے گا. یہ کہنا ہے تمام تر لوگوں کا. دیکھنا یہ ہے کہ تبدیلی کس حد تک جاری رہے گی اور کن وجوہات کی بنا پر یہ تبدیلی کی جا رہی ہے. آیا اگر ان کی کوئی غلطی ہے تو اس غلطی کو ثابت بھی کیا جائے. اسی کے ساتھ میرے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اللہ نگہبان.